बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानियत की दुनियावी और उखरवी निजात के लिए, कामयाबी और फलाह के लिए, ज़िंदगी और आखरत को पुरसकून बनाने के लिए जिस दीन का इंतखाब किया है वो दीन दीन इस्लाम है। जी हाँ, और ये दीन हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर क़यामत तक एक ही दीन रहा है, दीन इस्लाम, और इसके मानने वालों को मुसलमान ही कहा जाता रहा है। अलबत्ता इसमें शरीयत जो है वो मुख्तलिफ होती रही, यानी हर नबी या हर रसूल के लिए शरीयत के अहकामात जो हैं वो मुख्तलिफ हो सकते थे। मसलन नमाज का तरीका मुख्तलिफ हो सकता था, ज़कात के अहकामात जो हैं वो मुख्तलिफ हो सकते थे। तो इन शरीयतों के इख्तिलाफ़ को बतदरीज परवान चढ़ाते चढ़ाते ये सिलसिला बिला आखिर मुकम्मल कर दिया गया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना कहकर ये बात भी वाज़े कर दी कि हमने उस दीन इस्लाम को कामिल और मुकम्मल कर दिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई नबी आने वाला नहीं है और कोई शरीयत आने वाली नहीं है। अब क़यामत तक के जिन्नात और इंसानों के लिए शरीयत मुहम्मदिया और दीन इस्लाम ही निजात के लिए वाहिद दीन है। आज की गुफ्तगू में मैं आपके सामने ये बात रखूँगा कि दीन इस्लाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कितनी बड़ी नेमत है जो अल्लाह ने अपनी इंसानियत की फ़लाह के लिए, अपने बंदों की खैर ख्वाही के लिए दीन इनको अता किया है। देखिए, सबसे पहले अगर हम मिसाल के तौर पे एक बात लेते हैं कि दीन इस्लाम के अंदर किसी भी इंसान के मर जाने के बाद उसकी कितनी इज़्ज़त और कितनी तकरीम की जाती है, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगाइए कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किसी मुर्दा इंसान की हड्डी को तोड़ा उसने गोया के ज़िंदा इंसान की हड्डी को तोड़ा। यानी मुर्दा इंसान को तकलीफ़ पहुँचाना ऐसे ही है जैसे कि आप किसी ज़िंदा इंसान को तकलीफ़ पहुँचाते हैं। फिर देखिए, जब कोई इंसान मर जाता है तो उसे कितने एहतमाम के साथ गुस्ल देने का हुक्म है, कितने एहतमाम के साथ उसको कफन देने का हुक्म है, फिर कितने एहतमाम के साथ उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करते हुए उसकी नमाज यानी सलातुल जनाज़ा, उसके जनाज़ा पढ़ने का हुक्म है, जिसको एक मुसलमान का हक़ करार दिया गया है। यही काफ़ी नहीं बल्कि बड़े ही इज़्ज़त और एहतराम और तकरीम के साथ उसको लाहद में यानी कब्र में उतारने का हुक्म है। फिर कब्र पर खड़े होकर उसके लिए दुआ की जाती है। ये सारा तरीक़ाकार, और फिर उसके बाद उसके लिए 3 दिन तक जो है वो अफसुर्दगी का इजहार करना, ये भी दीन इस्लाम ने जायज़ करार दिया है, यानी जिसे हम 3 दिन का सोग कहते हैं। तो ये सारा कुछ जो है ये दीन इस्लाम ने एक मरने वाले इंसान को कितनी इज़्ज़त और कितनी तकरीम दी है। अब हम अगर देखते हैं दूसरे मज़ाहिब के अंदर और दुनिया के अंदर जो दूसरे लोग अपने मुर्दों के साथ सलूक करते हैं तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हाँ, मुर्दों के साथ दुनिया के अंदर किस किस तरह का सलूक किया जाता है, उसमें सबसे पहले मैं आपके सामने पारसी मज़हब की मिसाल रखता हूँ। पारसी लोगों के यहाँ जब कोई बंदा मर जाता है तो वो जानते हैं उसके साथ क्या करते हैं। वो उसके साथ ये करते हैं कि एक बड़ा सा हाल उन्होंने बनाया होता है और उसके अंदर ऐसे सुइयाँ जो हैं वो नुकीले, लंबे लंबे बांस नुकीले जो है वो उसमें खड़े होते हैं और वो दूर से अपने मुर्दे को उन बांसों के ऊपर फेंकते हैं और वो बांस उस मुर्दे के जिस्म में पेवस्त हो जाते हैं और वो वहाँ पर ऐसे हैंग हो जाता है, उनके ऊपर ऐसे स्टैंड कर जाता है और उसके बाद वहाँ पर गिद्ध छोड़े जाते हैं। जी हाँ, और वो गिद्ध जो हैं वो उस मरने वाले के जिस्म को नोच नोच कर उसको खा जाते हैं और इस तरह से पारसी लोग जो हैं वो अपने मुर्दे से गोया निजात हासिल करते हैं। इसके सुनकर ही, इस भयानक मंजर को सुनकर ही इंसान के ऊपर रिक्कत तारी हो जाती है, खौफ तारी हो जाता है और कोई इसको देख ले तो वो क्या हाल होगा। क्यों? इसलिए कि हम मुसलमान एक पाकीज़ा दीन के मानने वाले हैं। इस तरह की गैर अखलाकी और गैर इंसानी हरकत जो हैं वो कभी भी एक मुसलमान जो है वो बर्दाश्त
बर्दाश्त नहीं कर सकता। यही काफ़ी नहीं है, आगे चलिए, अमेज़न के अंदर बाज़ ऐसे भी कबाइल पाए जाते हैं कि जो अपने मुर्दे को जलाकर उसकी राख बनाकर उसको पानी में डालकर या उसको किसी हंडिया में डालकर खा जाते हैं या पी जाते हैं। आप तसव्वुर कीजिए कि ये भयानक काम जो है ये क्या इंसानियत कबूल कर सकती है? यही काफ़ी नहीं है, बाज़ इलाकों के अंदर मुर्दे के मर जाने पर लोग निशानी के तौर पर अपनी उंगली का एक पोर काट देते हैं। यानी अगर किसी के घर में कुछ 4-5 अमवात हो गई तो उसकी 4-5 उंगलियों के ऊपर वाले पोर जो हैं ये ख़त्म हो जाएंगे। जबकि दीन इस्लाम तो हमें ये कहता है कि वला तुल्कू बिअयदीकुम इला तहलुका, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि खुद अपने आप को कभी भी हलाकत में डालो, कभी भी अपने आप को खुद नुकसान ना पहुंचाओ। इसी तरह यही काफ़ी नहीं है, बाज़ कबाइल में तो मुर्दे के साथ डांस किया जाता है, यानी उसको दफनाने से पहले एक डांस पार्टी का अरेंज किया जाता है। बल्कि एक कबीले वाले तो कुछ इस तरह भी करते हैं कि एक दफ़ा तो मुर्दे को दफना देते हैं, लेकिन बाद में उसको कब्र खोद के दोबारा निकाला जाता है और उसकी हड्डियों को पीस कर एक खाने के अंदर शामिल किया जाता है और पूरे अहले इलाका की दावत करके उस मुर्दे के उस हड्डियों वाले खाने को उनको खिलाया जाता है। यानी ये ऐसे खौफनाक तरीन अमल हैं कि दीन इस्लाम एक पाकीज़ा दीन कभी भी इनको कबूल नहीं करता। और दूर क्या जाना, अगर आप बात करें हिंदू मज़हब की और पड़ोसी मुल्क इंडिया की, तो वहाँ पर मुर्दे के साथ क्या किया जाता है, यानी मुर्दे को जलाया जाता है। और आप अगर कभी उस मंज़र को देखें तो जब वो लाश सुकड़ती है और ऐसे खड़ी होने लगती है तो डंडे मार मार कर उसको सीधा किया जाता है, फिर उसको उसकी राख को एक बर्तन में डालकर एक दरिया के अंदर जो है वो बहा दिया जाता है। बल्कि बाज़ लोग जो हैं वो बतौर निशानी उसकी राख को जो है वो अपने पास रखते भी हैं। यही काफ़ी नहीं, बल्कि उसकी राख को बसा औकात बहुत से अमलियात के अंदर जो पंडित लोग करते हैं उनमें भी इस्तेमाल किया जाता है। यानी ये वो नारवा सलूक है जो इंसान के साथ दीगर मज़ाहिब के अंदर किया जाता है। इसके मुकाबले में अगर आप दीन इस्लाम का तरीक़ाकार देखें तो वो कितना मुहज़्ज़ब है। तो असल में दीन इस्लाम जो है यही वो दीन है जो इंसानियत की फलाह, इंसानियत की कामयाबी और इंसानियत को इंसानियत सिखाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया में उतारा है। यही काफ़ी नहीं है, अगर आप बात करें रसूमात की तो बाज़ इलाकों के अंदर ऐसी ऐसी खौफनाक रसूमात पाई जाती हैं कि लोग अपनी रस्म को पूरा करने के लिए अपने जिस्म में सुइयां तक जो है वो डाल लेते हैं, लोग अपने प्यारों को उल्टा लटका देते हैं। बल्कि यही काफ़ी नहीं है, अगर हम बात करें अपने पड़ोसी मुल्क इंडिया की और मज़हब हिंदू की, तो हिंदुओं के यहाँ सती की एक ऐसी खौफनाक रस्म पाई जाती है। अगरचे अंग्रेज़ हुकूमत ने इस रस्म के हौलनाकी की वजह से इसके ऊपर पाबंदी आयद की और गाहे बगाहे गवर्नमेंट की तरफ से लोगों को सजाएं दी जाती हैं, लेकिन इसके बावजूद ये रस्म आज तक इंडिया से कुल्ली तौर पर ख़त्म नहीं की जा सकी। और ये सती की रस्म क्या है कि खामन के फौत होने पर उसकी बेगुनाह बीवी को उसके साथ जिंदा ही जला दिया जाता है। यानी ये कैसा जुल्म है जो इंसानियत के ऊपर किया जाता है। इन तमाम मजालिम को देखकर भी क्या आपको ये नहीं लगता कि दुनिया के अंदर सबसे पुरअमन दीन जो है वो दीन इस्लाम है? फिर इसी तरह हिंदू मज़हब के अंदर ज़ात पात का एक ऐसा खौफनाक तस्वुर है कि वो कभी भी किसी नीच ज़ात वाले को किसी ऊंच ज़ात वाले के साथ बैठना तो दरकिनार, उसके साथ बात करना भी जो है वो एक ख़ास रूल के मुताबिक की जाएगी। वो खुल के उनसे बात नहीं कर सकता, उनके बराबर बैठ नहीं सकता, उनके बर्तन में खा पी नहीं सकता। यानी ऐसी ऐसी पाबंदियां हैं कि गोया ऊंची ज़ात वाला जो हिंदू है उसको ही जीने का हक है और वो पैदाइशी तौर पर ही हाकिम है। और अगर कोई नीची ज़ात में पैदा हो गया तो वो ज़िंदगी में जीने का हक ही नहीं रखता, वो अपनी मर्ज़ी का हक ही नहीं रखता, बल्कि वो पैदा ही ऊंची ज़ात की गुलामी के लिए हुआ है। अब आइए इसके मुकाबले में इस्लाम क्या कहता है। एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व अय्याद, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे के ऊपर कोई फ़ौक़ियत हासिल नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितआरफ़ू, हमने तुम्हारी पहचान
کے لیے تمہارے اندر قبیلے ضرور بنائے ہیں، لیکن ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سے اللہ رب العزت کے ہاں وہ شخص برگزیدہ ہے، وہ شخص قرب رکھتا ہے جو تم میں سے زیادہ پرہیزگار متقی ہے۔ کیا معنی؟ جو اچھا انسان ہے، جو دین پر بھی اچھا عمل کرتا ہے اور جو انسانیت کے لیے بھی اچھا ہے۔ یہی کافی نہیں ہے بلکہ دین اسلام نے ہر ایسی رسم کا ماضی میں بھی خاتمہ کیا ہے جو انسانیت کے لیے خطرہ تھی یا جو انسانیت کو نقصان پہنچانے والی تھی، جیسا کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں مصر کے اندر ایک رسم موجود تھی کہ وہ دریائے نیل کے اندر ہر سال ایک کنواری لڑکی کو دلہن بنا کے پھینکا کرتے تھے، اور اس کے پیچھے کانسیپٹ اور تصور یہ تھا کہ اگر ہم ایسا کریں گے تو دریائے نیل جو ہے وہ اپنا پانی جاری رکھے گا، اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو دریائے نیل کا پانی جو ہے وہ ڈاؤن ہو جائے گا۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اس رسم کے بارے میں بتایا گیا تو آپ نے سختی سے وہاں کے گورنر کو آرڈر جاری کیے کہ خبردار، اسلام اس طرح کی بدعات، اس طرح کی خرافات، اس طرح کے شرکیہ عقائد اور نظریات کو ختم کرنے کے لیے آیا ہے۔ چنانچہ آپ نے اپنی طرف سے ایک خط لکھ کر یہ آرڈر جاری کیا کہ اس خط کو دریائے نیل میں بہا دیا جائے، جس کے الفاظ تاریخ کے اندر یہ لکھے گئے کہ آپ نے یہ کہا کہ اے دریا، اگر تو اپنی مرضی سے، اپنی طاقت اور قوت سے چلتا ہے تو ہمیں تیری کوئی ضرورت نہیں ہے، تو نہ چل، لیکن اگر تو اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو تجھے ہم یہ حکم کرتے ہیں اللہ کے لیے تو اپنے پانی کو جاری رکھ۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس خط کے ڈالنے کے بعد ہی دریائے نیل کا پانی جو ہے وہ اپنے لیول پر آ گیا اور دریا جاری ہو گیا۔ یعنی کہ دین اسلام انسانوں کو بچانے کے لیے بھیجا گیا ہے، انسانوں کو خرافات اور بدعات اور رسومات سے پاک کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے، نہ کہ انسانیت کو مزید مشکلات میں ڈالنے کے لیے۔ دیکھیں دین اسلام جو ہے یہ ایک امن پسند دین ہے اور سہولت پسند دین ہے، یعنی دین اسلام آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الدین یسر ولن یشاد الدین احد الا غلبہ، اللہ نے جو دین اتارا ہے وہ دین بہت آسان ہے، لیکن اگر تم خود دین میں مشکلات پیدا کرو گے، تم خود دین کے اندر باتوں کو جاری کرو گے تو دین پر عمل کرنا تمہارے لیے مشکل ہو جائے گا۔ جیسا کہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہیں، امہات المومنین ہے، وہ رات کے وقت دیر تک عبادت کیا کرتی تھیں، اور جب عبادت کرتے تھک جاتی تھی تو انہوں نے دو ستونوں کے درمیان ایک رسی بندھوا لی، اس رسی کو پکڑ کر وہ کھڑی رہتی تھیں اس کے سہارے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ دیکھا کہ یہ رسی باندھی گئی ہے تو آپ نے پوچھا کیوں باندھی گئی ہے؟ بتایا گیا اس لیے باندھی گئی ہے۔ آپ نے اس رسی کو کھول دینے کا حکم دیا اور آپ نے لوگوں کو اور اپنی امت کو یہ بات سمجھائی کہ جب تک جسم کے حشاش بشاش رہتے ہوئے، جب تک قوت کے ساتھ تم عبادت کر سکتے ہو اس وقت تک عبادت کرو، جب تم تھک جاؤ تو اس وقت آرام کرو، اس وقت سو جاؤ، تمہارا سونا بھی اللہ رب العزت عبادت میں شمار کر لے گا، لیکن خود کو تکلیف میں ڈال کر، خود کو مشکل میں ڈال کر عبادت کرنا دین اسلام اس کی بھی اجازت نہیں دیتا۔ تو یہ سب کہانیاں، یہ سب واقعات، یہ خرافات ہیں کہ کسی نے جو ہے وہ ایک ٹانگ پر کھڑے ہو کر اتنے سال عبادت کی، کسی نے جو ہے وہ گھٹنوں کے بل چل کر جا کر روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی، کسی نے ننگے پاؤں جو ہے وہ فلاں کام کیا، اور کسی نے پیاسا رہ کر جو ہے وہ فلاں چلہ کاٹا، اور کسی نے دھوپ میں کھڑے ہو کر عبادت کی، اور کسی نے کتنے سال عشاء کے وضو کے ساتھ فجر کی نماز پڑھی۔ تو یہ سب وہ مشکلات ہیں جو انسان خود اپنے اوپر طاری کرتا ہے۔ ہمارے دین میں ایسی کوئی مشکلات نہیں ہے، دین بہت آسان ہے۔ اسی طرح اگر آپ اپنے معاشرے کا تجزیہ کریں گے تو ہماری بہت سی ایسی رسومات ہیں، ہماری ایسی بدعات ہیں جن کو ہم نے اپنے معاشرے میں رائج کر کے خود اپنے لیے مشکلات پیدا کی ہوئی ہیں۔ دین اسلام اللہ رب العزت نے بہت ہی آسان دین بنایا ہے،
اور یہ بات بھی دین اسلام کے عالمگیر امن پسند ہونے کے لیے ایک بہترین نقطہ ہے۔ وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ دین اسلام جو ہے یہ انارکی کو فروغ دیتا ہے، یا دین اسلام جو ہے یہ نفرتوں کو فروغ دیتا ہے، یا دین اسلام جو ہے یہ انسانوں کا خیر خواہ نہیں ہے بلکہ انسان دشمن دین ہے، ان لوگوں کے لیے میں یہ مثال پیش کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے دیگر مذاہب کے اندر تو ایسے تصور پائے جاتے ہیں کہ لوگ اپنے گناہ دنیا کے اندر ہی کوئی معاملہ کر کے معاف کروا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ہندوؤں کے ہاں یہ عقیدہ پایا جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص کتنا ہی گناہ گار ہے، کتنی ہی اس نے غلطیاں کی ہیں، لیکن وہ گنگا میں جا کر شنان کر لے، یعنی وہاں جا کر نہا لے، ایک دریا ہے جس کے پانی سے نہانے سے اس کے سارے گناہ، سارے پاپ جو ہیں وہ دھل جائیں گے۔ اب آپ مجھے بتائیے یہ تصور انسانیت کے لیے کتنا خطرناک ہے؟ یعنی کوئی آدمی قتل کرے، کوئی آدمی ڈاکہ ڈالے، کوئی آدمی چوری کرے، کوئی آدمی کسی کو تکلیف پہنچائے، کوئی کسی کا حق مارے، کوئی کچھ بھی گناہ کرے، اپنے مذہب کے اعتبار سے بھی گناہ کرے، لیکن کیا کرے؟ شنان کر لے، جا کے نہائے اور سارے معاف۔ اسی طرح عیسائیت کے اندر تو جنت کی ٹکٹیں تک جو ہے وہ فروخت کی جاتی رہی ہیں، لیکن عیسائیت کے اندر بھی یہ تصور عام کیا گیا ہے کہ صرف پادری کو پیسے دے دیے جائیں، صرف پادری کو خوش کر دیا جائے تو پادری ہی یہ اختیار رکھتا ہے کہ تمہارے سارے گناہ جو ہے وہ معاف کر دے اور پادری ہی تمہیں جنت دے دے۔ یہ تصور آپ دیکھیں انسانیت کے لیے کتنا خطرناک ہے کہ کوئی آدمی بڑے سے بڑا گناہ کر لے اور اس کے بعد وہ پادری کو پیسے دے کے اپنے اس گناہ سے نجات حاصل کر سکتا ہے۔ اب اس کے مقابلے میں ذرا اسلام کا تصور دیکھیے۔ اسلام کا تصور یہ ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ شہید ہو جانے سے انسان کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، لیکن کچھ دیر توقف کے بعد جب آپ پر دوبارہ وحی نازل ہوئی تو آپ نے سوال کرنے والے کو روکا اور اس کو یہ بات کی نشاندہی کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ شہید کو سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں لیکن قرض معاف نہیں ہوتا۔ اسی طرح حقوق العباد کے معاملے میں دین اسلام یہ کہتا ہے کہ تمہاری توبہ اس وقت تک قبول نہیں ہوگی جب تک تم اس انسان کا حق ادا نہیں کرتے، تم اس انسان سے جا کر معافی نہیں مانگتے۔ اور قیامت والے دن بھی اللہ رب العزت نے حقوق کو دو حصوں میں تقسیم کیا، حقوق اللہ اور حقوق العباد، اور حقوق العباد کی معافی جو ہے وہ اس شخص سے ہی کروائی جائے گی جس کا حق مارا ہے، جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے، جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ تو مجھے بتائیے کہ دین اسلام وہ انسانیت کے لیے خطرہ ہے یا دیگر مذاہب جو ہیں وہ انسانیت کے لیے خطرہ ہیں؟ تو اگر ہم اسلام کو دنیا کے اوپر نافذ کر دیتے ہیں تو تاریخ میں ایسے بہت سے واقعات اور ایسی بہت سی ریاستیں اسلام قائم کر چکا ہے، جیسا کہ ہسپانیہ کی ایک بہت بڑی طاقت جو ہے اسپین کے اندر جب مسلمانوں نے حکومت کی 700 سال تو مسلمانوں نے یہ کر کے دکھایا کہ وہاں پر عیسائی، یہودی اور مسلمان مل کر ایک پرامن طریقے سے رہتے تھے اور وہاں پر ترقی بھی اس وقت پوری دنیا میں سب سے زیادہ تھی۔ یعنی انسانیت کے لیے خطرہ نہیں ہے اسلام، بلکہ انسانیت کے لیے پرامن ہے اسلام، اور اسلام ہی واحد راہ نجات ہے کہ جس کو دنیا کے اوپر نافذ کر کے آپ ایک پرسکون اور ایک پرامن معاشرہ جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔